हैं कि तुम अल्लाह के खास बंदे बन जाओ। तुम घर से बाहर निकलोगे, तुम्हें प्रोटोकॉल देने के लिए, तुम्हें एजाज देने के लिए फरिश्ते तुम्हारे रास्ते में आकर खड़े हुए, तुम्हारे साथ सलाम करेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी जिक्र के मुतालिक इरशाद फरमाया कि मुफर्रद लोग बहुत आगे बढ़ गए। सहाबा किराम ने अर्ज किया, रसूलुल्लाह मुफर्रद कौन है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो अल्लाह के जिक्र में वालिहाना तरीकों पे मशगूल रहते हैं। जिक्र किया जाए, जिक्र में वक्त गुजारा जाए, अपनी जबान को बंदा जिक्र के साथ तर रखे। बेहतरीन आदमी अल्लाह के हम वो इंसान है जिसकी जबान हर वक्त अल्लाह की याद से तर रहे। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह तआला, अब मैंने और आपने फैसला खुद करना है कि हम जिंदा हो के मुर्दा लाश है या हम जिंदा है। लोग तो मुर्दों की बात करते हैं ना। अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिसाल देके बयान फरमाया, जो शख्स अल्लाह का जिक्र करता है और जो अल्लाह का जिक्र नहीं करता, उन दोनों की मिसाल जिंदा और मुर्दा की सी है। मसलुल्लज़ी यज़कुरु रब्बह कमसलिल हय्य वल्लज़ी ला यज़कुर कमसलिल मय्यित। जो अल्लाह के जिक्र में वक्त गुजारे, जो जिक्र करता हुआ वक्त गुजारता है, वो अल्लाह के नजदीक जिंदा कैसी है। और जो गफलत की जिंदगी गुजारता है, जिक्र के बगैर उसकी जिंदगी गुजर रही है, तो उस बंदे की मिसाल है मुर्दा की। जिंदगी हर शख्स को महबूब है, मरने से हर शख्स घबराता है। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो अल्लाह का जिक्र नहीं करता वो जिंदा भी मुर्दा के हुक्म में है और उसकी जिंदगी बेकार है। जिंदगी आमद बराए बंदगी, जिंदगी बेबंदगी शर्मिंदगी। अल्लाह ने मुझे और आपको जिंदगी दी अपनी बंदगी के लिए। रोजे का हुक्म आ गया, बंदगी है, रोजा रख लिया। तरावी का हुक्म आ गया, तरावी में लग गया। फर्ज नमाज का टाइम हो गया, फर्ज नमाज में शुरू हो गया। जिक्र हर वक्त करता रहता है, तो इस इंसान की जिंदगी बंदगी के लिए है। और अगर ऐसा नहीं होगा तो फिर कल क़यामत के दिन शर्मिंदगी उठानी पड़ेगी। हकीम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह का जिक्र दिल को तर करता है। वैसी किसी भी चीज को तर कर दे कोशिश करते हैं, पौधे लगा दिए उसको पानी देकर तर किया जाता है। सीमेंट पलिस्तर कर लिया उसको उसकी तराई करते हैं, चुनाई कर ले उसकी तराई करते हैं। उधर मजबूती होती है कि काम कच्चा हो जाता है। तो दिलों की मजबूती अल्लाह के जिक्र में है। इसलिए फरमाया अल्लाह का जिक्र दिल को तर करता है। और कल परसों जब 13वें पारे में ये आयत गुजरी थी, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब। अगर दिलों का इत्मीनान चाहते हो, दिलों का सुकून चाहते हो, दिलों को खुश चाहते हो, तो वो अल्लाह की याद और अल्लाह के जिक्र के बगैर खुश नहीं रह सकता। अल्लाह ने अपना मस्कन, अपने रहने की जगह दिल को बनाया है। ये दिल अल्लाह की याद से जिंदा है, ये दिल अल्लाह की याद से खुश है। अगर इस दिल से अल्लाह की याद निकाल ली जाए, सारी की सारी दुनिया इंसान को मिल जाए, उस इंसान को इत्मीनान और सुकून हासिल नहीं हो। कितने बड़े बड़े लैंडलॉर्ड है जिन्होंने पैसे दा, जिन्होंने घरों दा, जिन्होंने कारा और कोटियां दा, उन्होंने अंदाजा नहीं है, लेकिन उनकी जिंदगी सुकून की जिंदगी, हर वक्त परेशान, हर वक्त बेइत्मीनानी, हर वक्त बेसुकूनी। इकबाल ही ने तो कहा था ना, न दुनिया से, न दौलत से, न घर आबाद करने से तसल्ली दिल को होती है खुदा को याद। इसलिए फरमाया अल्लाह का जिक्र दिल को तर रखता है, नरमी पैदा करता है। जब दिल अल्लाह के जिक्र से खाली होता है तो नफ्स की गर्मी और शहवत की आग से खुश्क होकर वो दिल सख्त हो जाता है। कुरान में आता है, फरमाते जो बंदे अल्लाह की याद से गाफिल हो जाते हैं, जो दिल अल्लाह के जिक्र से गाफिल हो जाता है, अल्लाह उस दिल के ऊपर शैतान को मुसल्लत कर देते। नुक़य्यिज़ लहू शैतानन वमन याशु अन ज़िक्रिर रहमान नुक़य्यिज़ लहू शैतानन फहुव लहू करीन। जब अल्लाह के जिक्र से, अल्लाह की याद से ही दिल गाफिल हो जाता है,
زبان اللہ کی یاد میں تر نہیں ہے تو اللہ فرماتے ہیں اس بندے کے اوپر شیطان حاوی ہو جاتے ہیں اور شیطان اس کا بیلی اور دوست بن جاتا ہے. نسوا اللہ فانساہم، جو اللہ کو یاد نہیں رکھتا وہ اپنے آپ کو بھول جاتا ہے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ کا ذکر کرنے والا مثل زندہ کے ہیں اور ذکر نہ کرنے والا مثل مردہ کے ہیں. اور اسی طرح فرمایا سارے اعضاء جب انسان کا دل سخت ہو جاتا ہے نا کلا بل ران علی قلوبہم ما کانوا یکسبون، جب انسان ذکر سے غافل ہوتا ہے اس کی گناہ کی زندگی شروع ہو جاتی ہے تو اس کے دل کے اوپر ایک سیاہ نقطہ لگ جاتا ہے. ذکر کرتا ہے وہ نقطہ صاف ہو جاتا ہے، قرآن کی تلاوت کرتا ہے. اب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہر چیز واسطے ریگمال ہوا کرتے ہیں، دلوں کے لیے ریگمال اللہ کا قرآن اور اللہ کا ذکر ہے، وغیرہ پھر وہ نقطہ بڑھتے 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 پورا دل سیاہ ہو جاتا ہے. پھر کلا بل ران علی قلوبہم ما کانوا او اشد قسوة وان من الحجارة لما يتفجر منه الانهار وان منها لما يشقق فيخرج منه الماء وان منها لما يهبط من خشية الله. جب انسان کا دل پتھر نما ہو جاتا ہے، سخت ہو جاتا ہے، اللہ قرآن فرماتے ہیں پتھر بھی بعض ایسے جو اللہ کے خوف سے رو پڑتے ہیں، لیکن پھر اس انسان کے دل میں اللہ کا خوف درندہ بن جاتا ہے، جانور سے بھی بدتر ہو جاتا ہے. اس لیے فرمایا جو ذکر سے خالی دل ہوتا ہے وہ خشک ہو کر سخت ہو جاتا ہے، سارے اعضاء سخت ہو جاتے ہیں، تاج سے رک جاتے ہیں. اگر ان اعضاء کو کھینچو تو ٹوٹ جائیں گے، جیسے خشک لکڑی جھکانے سے نہیں جھکتی، صرف کاٹ کر جلا دینے کے کام آتی ہے. پھر انسان کے دل کا یہ حشر ہوتا ہے. اس لیے میں اور آپ کوشش کریں کہ جیسے اس مہینے میں میرے اور آپ کی باقی عبادات چل رہی ہے تو میں اور آپ اپنے آپ کو ذکر میں بھی مشغول رکھوں. قرآن کی تلاوت میں لگے ہوئے ہیں، گھر جا رہے ہیں ذکر کرتے ہوئے جا رہے ہیں، گھر سے مسجد آ رہے ہیں ذکر کرتے ہوئے آ رہے ہیں، بیویاں گھر میں کھانا پکا رہی ہے ذکر کرتے ہوئے کھانا پکا رہی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ گھر میں جھاڑو دے رہی ہے ذکر کرتے ہوئے جھاڑو دے رہی ہے. دست بکار و دل بیار، جو پہلے زمانے میں بچیاں حافظہ ہوتی تھیں، ہمارے شیخ الحدیث مولانا زکریا رحمہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہماری گھر کی بیویاں عام دنوں میں پہلے زمانے میں محلے میں کوئی ایک تندور وغیرہ کا سسٹم ہوتا تھا، کہتے وہاں جا کے روٹیاں لگاتے اپنی روٹیاں لگا کے اٹھ کر کہتے نہیں تو اپنا کام کر، میرے تو 5 پارے قرآن کے پورے ہو گئے. روزانہ جو گھر کے کام کاج کرتے ہوئے 10 سے 15 پارے تلاوت کرتی تھی وہ عورتیں. لیکن چلو ہماری بیویوں کو، ہماری بچیوں کو، بہنوں کو، بیٹیوں کو قرآن یاد نہیں ہے تو اللہ کا نام تو یاد ہے نا سب کو. ذکر کرنا تو سب کو آتا ہے، لا الہ الا اللہ، استغفر اللہ، لا الہ الا اللہ، سبحان اللہ، الحمدللہ. اگر کام کرتے ہوئے دست بکار و دل بیار، کام کرتے ہوئے اگر میں اور آپ اللہ کی یاد میں، اللہ کے ذکر میں لگے رہیں گے تو کام بھی ہو جائے گا اور ذکر بھی. ذکر کے لیے کوئی ممانعت نہیں، کوئی وطن اس کے لیے خاص نہیں ہے، کوئی وضو کرنا اس کے لیے شرط نہیں ہے. بس جس وقت آپ ہے لیتے ہیں تب بھی ذکر کریں. یذکر اللہ علی کل حال، ہر حال میں، لیتے ہوئے، بیٹھے ہوئے، چلتے ہوئے، اٹھتے ہوئے، بیٹھتے ہوئے، ہر وقت اللہ کی یاد، اللہ کا ذکر کوشش کریں گے انشاءاللہ. اللہ مجھے اور آپ کا بلکہ